हम पेशावर की बात करते हैं और खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर में जारी सेफ सिटी प्रोजेक्ट बरसों से तकमील की राह देख रहा है और एफसी हेडक्वार्टर्स पेशावर पर हमले के बाद ये सवाल पैदा हो रहा है कि दहशतगर्दी से मुतासरा सूबे के सबसे अहम शहर में सेफ सिटी प्रोजेक्ट हुकूमत की पहली तरजीह होना चाहिए और क्यों नहीं है। तो ये भी बहुत बड़ा सवाल है। ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि एफसी हेडक्वार्टर्स पर हमले की तहकीकात के दौरान सिक्योरिटी इदारों ने मुख्तलिफ मकामात की CCTV वीडियोज़ जो हैं वो इकट्ठा करके वाक़े की वीडियो तैयार की है और वीडियोज़ में देखा जा सकता है कि एक बाइक पर 3 हमलावर सवार थे। उन्होंने रॉन्ग साइड पर भी सफर किया, किसी ने हेलमेट भी नहीं पहना हुआ था, फिर भी पुलिस ने उन्हें नहीं रोका। सो अमन व अमान की नाजुक सूरत हाल और दहशतगर्दी के खतरात के बावजूद दहशतगर्द बिला रोक टोक इस तरह पेशावर की सड़कों पर अगर घूम रहे हैं, हसास शहर होने के बावजूद सेफ सिटी के निज़ाम और इसकी तनसीब में शदीद ताख़ीर है, ये सब कुछ समझ से बालातर है, यह हम समझ रहे हैं। IGP खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद ने कल पुलिस लाइन्स पेशावर का दौरा किया, सेफ सिटी प्रोजेक्ट की ज़ेर तामीर कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का जायजा लिया। IG ने मुताल्लिक़ अफसरान को तामीराती काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की है। वॉर फुटिंग पे होना चाहिए, मतलब अब तो इट इज़ द नीड ऑफ द मोमेंट। पूरी दुनिया में भी, हमारे मुल्क में तो ख़ास तौर पे मेगा सिटीज़ जो हैं, मतलब जो कैपिटल है ये KP का, तो यहाँ तो एक एक कोने खुदरे में होना चाहिए। एंड द वे इट इज़ बीइंग टारगेटेड। इस साल हमने देख लिया, बलोचिस्तान को भी देख लिया, KP को। दीज आर द 2 प्रोविंसेस जो बहुत टारगेट होते हैं, तो इसमें तो ये काम बहुत जल्दी हो जाना चाहिए। और 13-14 साल से हुकूमत कर रही है ना PTI, यहाँ पे सियासी मामलात के साथ जो भी इशूज़ हों, ये बरसरे इक़्तिदार हैं गुज़श्ता 3 दफ़ा से। सूबे के अमन व अमान से ज़्यादा शायद ही कोई चीज़ अहम है। आपकी प्रायोरिटीज़ और भी हैं और वो रखें, लेकिन ये भी साथ साथ चलाएं। इसी पे बात कर लेते हैं। शफीउल्लाह जान साहब अपने खुसूसी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मौजूद हैं। शफी साहब, शुक्रिया वक्त देने का। सबसे पहले तो हम आपसे यही जान लें कि पेशावर धमाके से मुताल्लिक अभी तक तफ्तीश कहाँ तक पहुँची है? मुजरिमों से या सहूलतकारों से कितना दूर या कितना करीब हैं? क्या शेयर कर सकते हैं आप हमसे? और पुलिस ने क्या बताया, ये भी बताते हैं। सबसे पहले आपका शुक्रिया। बिल्कुल, गुज़श्ता रोज़ पेशावर में जो एक वाक़या पेश आया था जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है, जिसमें 3 खुदकुश हमलावर ने हमला किया था और ख़ुद को उड़ा दिया था। पुलिस बिल्कुल इस वक्त तशवीश कर रही है और आज आपने देखा भी होगा कि गवर्नमेंट और पुलिस की जो एक मीटिंग भी हुई है उस बारे में और काफ़ी मेजरमेंट्स भी ली गई हैं। जहाँ तक इस धमाके की बात है तो तफ्तीश इस वक्त जारी है। जो मोटरसाइकिल इस्तेमाल हुआ था इसमें वो तहवील में ले लिया गया, उस पर जो फिंगरप्रिंट्स थे वो तहवील उसकी निशानदही के लिए भेज दिया गया है और जो सहूलत कार इसमें थे जहाँ पे रुक के थे तो उनकी निशानदही भी हो गई है। तो इस वक्त पुलिस बड़ी तेज़ी से इस वाक़े की जो है वो तफ्तीश कर रही है और हमें उम्मीद है कि अनकरीब जितने भी किरदार इसमें शामिल होंगे वो मीडिया के सामने और आएंगे और बेनकाब होंगे। वो आएंगे तो सही, लेकिन हम ये पूछना चाह रहे हैं कि कितनी जल्दी वो हो सकता है और क्या काम हो रहा है। अब पेशावर खैबर पख्तूनख्वा का सबसे बड़ा शहर और अमन व अमान के मामले में मुल्क का एक अहम तरीन शहर है। इस तरह के वाक़यात की रोकथाम या तफ्तीश इन्वेस्टिगेशन के लिए जितनी मावनत सेफ सिटी कैमरों से मिल सकती है किसी और चीज़ से नहीं मिल सकती। दुनिया में भी देखें तो दीज आर द मोस्ट हेल्पफुल। क्यों पेशावर अब तक इन कैमरों से महरूम है, ये सबसे पहले तो बता दें। देखिए, बिल्कुल इस वक्त अगर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की आप बात करें तो हमें सबसे बड़ा चैलेंज जो दरपेश है वो अमन व अमान की सूरत हाल है। Day 1 से हम यही बात कर रहे हैं और CM सुहेल आफरीदी साहब जो हैं वो बड़े सीरियस कंसर्न है इस बारे में। हमने एक अमन जरगा भी बुलाया, उसमें भी काफ़ी इनिशिएटिव्स, एक 15 नुकाती ड्राफ्ट आपके सामने आया और काफ़ी इनिशिएटिव्स लिए गए उस बारे में। जहाँ तक सेफ सिटी कैमरा की बात है तो उसकी इंस्टॉलेशन जो है इस वक्त हो रही है और CM सुहेल आफरीदी साहब उसको खुद मॉनिटर कर रहे हैं। उसके तकरीबन उसकी जो रिक्वायरमेंट्स थी वो पूरी हो गई हैं और उसकी इंस्टॉलेशन इस वक्त स्टार्ट है। तो अनकरीब आप देखेंगे अगले महीने 15 दिन में आप देखेंगे कि उस पर कैमरों की इंस्टॉलेशन भी शुरू हो जाएगी। जो उसके लिए एक नेटवर्क चाहिए था वो तकरीबन कंप्लीट हो गया है और हमें उम्मीद है कि अनकरीब आप देखेंगे कि पेशावर का जो सेफ सिटी का प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट होगा और उससे दहशतगर्दी को रोकने में हमें मदद मिलेगी। लेट्स सी, इंशाल्लाह हो जाए, अल्लाह करे कंप्लीट हो जाए और फिर ज़ाहिर मदद तो उससे मिलेगी। इसीलिए तो हम भी इसरार कर रहे हैं कि वो मुकम्मल हो जाए। सर, पेशावर हो, बन्नू, वाना हो या दीगर इलाके हो, हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात ज़ाहिर है बहुत सारा और कुछ भी डिमांड करते हैं। तकाज़ा ये है कि इस मसले का फौरी हल निकले, देरपा हल निकले। और हम कल भी ये बात कर रहे थे कि वफाक और सूबे के बीच जो खलीज है या जो डिस्टेंस है, जो दूरियां हैं, जो कॉम्प्लिकेशंस हैं,
یہ کم ہوئے بغیر اس کا حل نہیں نکل سکتا. خاص طور پر افغانستان کی پالیسی پر کیا سوچا ہے آپ لوگوں نے؟ اب دیکھیے، جہاں تک افغانستان سے پالیسی کی بات ہے اور جہاں تک دہشت گردی کی بات ہے خیبر پختونخوا میں، تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ دہشت گردی سے اگر پاکستان میں کوئی بھی صوبہ سب سے زیادہ افیکٹ ہوا ہے تو وہ خیبر پختونخوا ہی ہے. ہماری یہاں 40,000 سے زیادہ شہادتیں ہو گئی ہیں. یہاں ہمارے کروڑوں لوگوں کی ڈسپلیسمنٹ ہوئی ہے اور لاکھوں لوگوں کی کاروبار تباہ ہو گیا ہے، اور ابھی تک بھی یہاں پہ دیر پا امن حاصل نہیں کر سکے. جہاں تک فیڈرل حکومت کے ساتھ اور افغان بارڈر کی بات ہے، تو افغان بارڈر پہ ہمارا مطالبہ وہی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے جو دوحہ میں مذاکرات کیے، جو استنبول میں مذاکرات کی، یا جو ملاقات انہوں نے اسلام آباد میں کی افغانستان کے ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ، تو اس میں کوئی بھی خیبر پختونخوا کا نمائندہ شامل نہیں ہوا اور لوپ میں لیا گیا، اور نہ ہی ہمیں اس میں انوائٹ کیا گیا. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ جو بارڈر ہے جہاں پہ کشیدگی ہے، تو اس سے سب سے زیادہ افیکٹ جو ہے وہ خیبر پختونخوا ہو رہا ہے. یہاں پہ جو طورخم بارڈر اگر بند ہے تو سب سے زیادہ تاجر جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے ہیں، وہی افیکٹ ہو رہا ہے. اور ہم یہ بھی ماننا ہے کہ ہماری روایات ایک ہے، ہماری زبان ایک ہے، ہمارے رسم و رواج ایک ہے، تو ہم بہتر جانتے ہیں کس طریقے سے ان سے بات کرنی ہے. اور یہاں کے جو ہمارے قبائلی امیدین ہیں، جو یہاں پہ ایک ہمارا جرگہ سسٹم ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے قبائلی امیدین کو لوپ میں لیں، اور یہاں پہ جو جرگہ سسٹم ہے اس کو ایکٹیویٹ کریں، تاکہ افغانستان کے جو بھی مذاکرات ہو وہ زیادہ سود مند ثابت ہوں گے. اسی صورت میں ہوگا جب خیبر پختونخوا کی حکومت میں لوپ میں لیا جائے گا، اور جو مین اسٹیک ہولڈر ہیں اس مذاکرات کے، اگر ان کو آن بورڈ لیا جائے تو یہ دیر پا بھی امن بھی ثابت ہوگا اور سود مند بھی ثابت ہوگا. چلیں گڈ، ویل بی ویٹنگ فار دیٹ. یہ بتائیے گا کہ ہم اوبویسلی الیکشن پر بھی آپ کا ایک کامنٹ چاہتے ہیں. ضمنی الیکشنز کے نتائج کے بعد تحریک انصاف جیسی عوامی مقبولیت کا دعویٰ کرتی تھی، اسے اوبویسلی ایک سیٹ بیک تو ڈیفینیٹلی فیل ہوا ہوگا. تو اس تاثر کو غلط ثابت کرنے کا طریقہ تو یہی ہے کہ جس حکومت مخالف مہم کا آپ لوگ اعلان کرتے رہتے ہیں، اس کی تاریخ دیں، عوام کا سمندر جو ہے وہ نکالیں اور دکھا دیں سب کو واٹ یو کین ڈو. تو ایسا سوچا جا رہا ہے پارٹی میں، کچھ اس چیز پہ کام ہو رہا ہے؟ دیکھیے، جہاں تک ضمنی الیکشن کی بات ہے جس میں پنجاب کے کچھ حلقے تھے اور خیبر پختونخوا کا ایک حلقہ تھا، یہ جو سیٹس تھی پنجاب میں وہ ہمارے جو ایم این ایز تھے ان کو ڈسیٹ کر کے خالی کی گئی، جو ہمارا ماننا ہے کہ یہ غیر آئینی اور غیر قانونی طور پہ ڈسیٹ کیا گیا. تو پنجاب میں تو تحریک انصاف نے ان سیٹوں پہ بائیک آؤٹ کیا. ہم نے پنجاب میں صرف ایک سیٹ پہ حصہ لیا جو NA 129 لاہور کا تھا، جس پہ میاں اظہر صاحب ہمارے ایم این اے تھے، ان کے انتقال کی وجہ سے وہ خالی ہوا تھا. اور خیبر پختونخوا میں ایک سیٹ عمر ایوب کی سیٹ تھی، جس پہ عمر ایوب صاحب کو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے ڈسیٹ کیا گیا تھا. لیکن خیبر پختونخوا میں یہاں ہماری گورنمنٹ ہے، یہاں پہ ہم جلسہ جلوس کر سکتے ہیں، یہاں پہ ہم اپنی ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں، اپنے ورکر کے ساتھ انٹریکشن کر سکتے ہیں. تو ہم نے یہاں پہ حصہ لینے کا فیصلہ کیا. ہری پور کی اگر ہم بات کریں تو ہری پور میں ہمارے جو ریزلٹس ہے وہ فارم 45 کے مطابق ہم 30,000 لیڈ سے جیت چکے ہیں. لیکن بدقسمتی سے RO اور DRO کی وجہ سے، جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی نومینیز تھے، انہوں نے اس الیکشن کو مینوپولیٹ کیا اور جو فارم 47 کی جو ریزلٹس ہے اس کو امپلیمنٹ کیا اور وہی ریزلٹ اناؤنس کیے. اور فارم 45 کے مطابق ہماری 30,000 لیڈ ہے. اس کو ہم چیلنج بھی کر رہے ہیں، ہم ایک ریفرنس بھی بھیج رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں. اور جو ایڈمنسٹریشن جو خیبر پختونخوا کی حکومت کے انڈر تھی، جو صوبائی حکومت کے انڈر تھی، جو ہمارے پریزائڈنگ آفیسر تھے، جو ان کے ہم ایفیڈیوٹ لے رہے ہیں، ان کے ہم بیانات قلم بند کر رہے ہیں، اور ہم ایک اسٹرانگ کیس بنا رہے ہیں تاکہ ہم یہ دکھا سکے پاکستانی میڈیا پہ بھی اور انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی کس طرح انہوں نے اپنے اس الیکشن کو، ہمارے ہری پور کے الیکشن کو کس طرح مینوپولیٹ کیا. اور جہاں تک لوگوں کی بات ہے، لوگوں کو نکالنے کی بات ہے، ایک یہاں پہ تحریک کی بات ہے، تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ مشاورت کر رہی ہے. پارلیمانی پارٹی کے 2 اجلاس ہو گئے ہیں، اس میں ہماری مرکزی لیڈرشپ بھی شامل ہوئی، اور جو بھی مرکزی لیڈرشپ تاریخ دے گی اور جو بھی عمران خان صاحب تاریخ دیں گے اور جو بھی مقام دیں گے، تو وہ آپ دیکھیں کہ لاکھوں لوگ سہیل آفریدی صاحب کی قیادت میں خیبر پختونخوا سے نکلیں گے. یہاں تک دوسری بات کہ ہم 4 سے 5 آپشنز پہ غور کر رہے ہیں، جس میں اسلام آباد کی طرف مارچ ہے، جس میں پنڈی کی طرف مارچ ہے، ہم خیبر پختونخوا کی سرحد بھی بند کر سکتے ہیں. تو یہ مختلف آپشن ہم سوچ رہے ہیں، اور یہ جو کارڈز ہے وہ ہم نے سینے سے لگائے ہوئے ہیں، اور ہماری میسیجنگ بھی عمران خان صاحب سے ہم کوشش کر رہے ہیں. جو بھی عمران خان صاحب تاریخ دیں گے، جو بھی پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ تاریخ اناؤنس کرے گی، حکومت اس کو بیک کرے گی، اور سہیل آفریدی صاحب اس تحریک کو لیڈ کریں گے. آلرائٹ، اوکے، لیٹس سی. بہت شکریہ شفیع اللہ جان صاحب، معاملے خصوصی وزیر اعلیٰ KP ہم سے بات کر رہے تھے. بڑے پر امید ہیں کہ یہ جو ان کی ایک
मुहिम स्टार्ट होगी, इट विल बी क्वाइट इफेक्टिव.